جو जेल भेजने वाले हैं इनको भी जेल में रखना चाहिए जाके, लोगों को उठा के अंदर बंद कर देते हैं। इस तरह से पता लगता है जिस तरह कोई ये गए हुए हैं किसी जगह किसी को गुलाम बनाने के लिए। तो इसलिए जो पुलिस और इंतज़ामिया के लोग हैं उनको आंखें खोलनी चाहिए। गैर कानूनी बात हमारी भी नहीं माननी चाहिए, किसी और की भी नहीं माननी चाहिए। और कानून के मुताबिक जब तक कानून के नीचे सारे नहीं आएंगे रियासत तरक्की नहीं कर सकती। जो मर्जी आप कर लें, वो सारा मेकअप होगा, और मेकअप बारिश होती है उतर जाती है। आपने देखा कई दफ़ा उतरा हुआ घास समझते हैं, लोगों को भेड़ बकरियां समझते हैं, यहाँ से पैसे उठाते हैं और बाहर चले जाते हैं। रहो ना, मेरे साथ इधर खड़ा हो ना, शहबाज शरीफ खड़ा हो सकता है आके इधर, नमाज आओ ना वापस, 33 दिसंबर को भी नहीं आएगा। इसमें आप यहाँ पर पेश हुए, क्या तफसीलात है, क्या पेश है प्लीज़? ये केस नहीं है जी, उसी तरह की जो उनकी परसिक्यूशन हो रही है चौधरी परवेज़ इलाही तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ डटे हुए हैं, और उसकी उन्हें सज़ा देने की कोशिश कर रहे हैं लोग। लेकिन ये सज़ा नहीं है, आवाम की नज़रों में जो इमरान खान के साथ खड़ा है अगर उसके ख़िलाफ़ कुछ होता है तो ये फिर उसकी प्रमोशन है, ये उसके लिए सज़ा नहीं है। नंबर वन, आवाम की नज़रों में। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि ये एक ऐसा केस है जिसमें मैंने अदालत के अंदर कहा कि इस केस में दो तरह के लोग थे। एक जो नामजद यानी जिनका नाम FIR में लिखा हुआ था, 6 महीने पहले की FIR है, उनको सबको कबल अज़ गिरफ्तारी तकरीबन मैंने करवाई, इमरान खान समेत बाकी लोगों की। और जो दूसरे लोग थे वो जिनको वर्कर्स को और ऐसे लोग जिनको लिखा हुआ था गुमनाम, वो उठा के ले जाते रहे, उन सबको डिस्चार्ज कर दिया तकरीबन इस अदालत ने। मैंने तो डिस्चार्ज मांगा था, लेकिन जज साहब ने डिस्चार्ज करने की बजाय उनका जो फिज़िकल रिमांड था वो ख़त्म कर दिया। और उसके लिए मैंने शाह महमूद कुरैशी का जो केस किया था उसमें जो प्रिंसिपल है वो मैंने उनके सामने रखा कि कंपेलिंग ग्राउंड्स होने चाहिए। ग्राउंड ही कोई नहीं है। फिर ये गैर कानूनी काम करने वाले पुलिस अफसर और इंतज़ामिया के जो अफसर हैं वो कानून की गिरफ्त में आना शुरू हो गए। और मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि 2 जजमेंट्स जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जारी किए हैं जस्टिस बाबर सत्तार साहब की जो सरबराही में बेंच है, उनमें से एक ये कि जो MPO है उसको काला कानून करार दे दिया है, उसके तहत कार्रवाई ना करें। और दूसरी जजमेंट उनकी ये है कि जो जेल भेजने वाले हैं इनको भी जेल में रखना चाहिए जाके, लोगों को उठा के अंदर बंद कर देते हैं। इस तरह से पता लगता है जिस तरह कोई ये गए हुए हैं किसी जगह किसी को गुलाम बनाने के लिए। तो इसलिए जो पुलिस और इंतज़ामिया के लोग हैं उनको आंखें खोलनी चाहिए। गैर कानूनी बात हमारी भी नहीं माननी चाहिए, किसी और की भी नहीं माननी चाहिए। और कानून के मुताबिक जब तक कानून के नीचे सारे नहीं आएंगे रियासत तरक्की नहीं कर सकती। जो मर्जी आप कर लें, वो सारा मेकअप होगा, और मेकअप बारिश होती है उतर जाती है। आपने देखा कई दफ़ा उतरा हुआ लोगों का। तो इसलिए जो असल इशू है वो ये है कि परवेज़ इलाही डटे हुए हैं। अब मैंने इमरान खान से भी मुलाकात की थी, उन्होंने परवेज़ इलाही साहब के बारे में पूछा था, फिर कुछ बातें थी, पार्टी मैटर्स के ऊपर भी हमने गुफ्तगू की है। तो मंडे को इनकी बेल है इंशाअल्लाह अज़ीज़। और दूसरा ये कि इनको मुख्तलिफ़ जगहों पर रखा जाता है। आज हमने दरख्वास्त करके जज साहब ने वादा किया है कि इनको जो अडयाला जेल है, हालांकि उन्होंने ख़ुद कहा कि मेरा मुखालिफ है जो वहाँ पे CM है, इसके बावजूद वो एक रेगुलर जेल जिसमें होते हैं कस्टडी में रखना चाहिए। इमरान खान को भी शिफ्ट करना चाहिए फौरी तौर पे। वहाँ कोई जवाज़ नहीं है उनको अडयाला जेल में रखने का, उनको शिफ्ट करना चाहिए। पिंडी की नोटिफाइड जेल है इन अदालतों के लिए, वहाँ रखना चाहिए। कल खान साहब की ज़मानत है साइफर केस में, तो कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है इसमें? केस ही कोई नहीं है, ये केस नहीं है, ये बहाने हैं सारे। इसके बावजूद आपने देखा कि पाकिस्तान को जिन्होंने जहाँ पे पहुँचा दिया, आज आटा नहीं है, आज मट्टी का तेल नहीं है, आज बच्चों का दूध नहीं है, आज स्कूल की फ़ीसें नहीं है, आज गैस नहीं है, आज चीनी नहीं, कहाँ पर पहुँच गया सारा कुछ? पहुँचाने वाले किधर हैं? बाप बेटा भी मुल्क में नहीं है, मौलाना भी मुल्क में नहीं है, शरीफ भी मुल्क में नहीं है, उनके समधी भी मुल्क में नहीं है, और उनकी नस्लें भी नहीं है। ये मैं आपके ज़रिए से, आप यंग लोग, मैं पूरे पाकिस्तान को कहना चाहता हूँ, इनको पहचानो, इनकी शक्लें पहचानो, इनकी जमातें पहचानो, इनके इंतखाबी निशान पहचानो, इनको शिकस्त दो, बुरी शिकस्त दो, वोट के ज़रिए से इनसे बदला लो। इलेक्शन होना है, कोई भी नहीं रोक सकता, आज नहीं तो कल हो जाएगा, 90 दिन के अंदर होना चाहिए। सारे पाकिस्तान के वकला खड़े हो गए, मैं उनके साथ हूँ। तो इसलिए इनको शिकस्त देनी चाहिए। ये पाकिस्तान को चरागाह समझते हैं, लोगों को भेड़ बकरियां समझते हैं, यहाँ से पैसे उठाते हैं और बाहर चले जाते हैं। रहो ना, मेरे साथ इधर खड़ा हो ना, शहबाज शरीफ खड़ा हो सकता है आके इधर, नमाज आओ ना वापस, 33 दिसंबर को भी नहीं आएगा। नहीं है जी, उसी तरह की जो उनकी परसिक्यूशन हो रही है चौधरी परवेज़ इलाही तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ डटे हुए हैं, और उसकी उन्हें सज़ा देने की कोशिश कर रहे हैं लोग। लेकिन
یہ سزا نہیں ہے عوام کی نظروں میں. جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے اگر اس کے خلاف کچھ ہوتا ہے تو یہ پھر اس کی پروموشن ہے, یہ اس کے لیے سزا نہیں ہے. نمبر 1 عوام کی نظروں میں. دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا کیس ہے جس میں نے عدالت کے اندر کہا کہ اس کیس میں 2 طرح کے لوگ تھے. ایک جو نامزد یعنی جن کا نام ایف آئی آر میں لکھا ہوا تھا, 6 مہینے پہلے کی ایف آئی آر ہے, ان کو سب کو قبل از گرفتاری تقریباً میں نے کروائی, عمران خان سمیت باقی لوگوں کی. اور جو دوسرے لوگ تھے وہ جن کو ورکرز کو اور ایسے لوگ جن کو لکھا ہوا تھا گمنام وہ اٹھا کے لے جاتے رہے, ان سب کو ڈسچارج کر دیا تقریباً اس عدالت نے. میں نے تو ڈسچارج مانگا تھا لیکن جج صاحب نے ڈسچارج کرنے کے بجائے ان کا جو فزیکل ریمانڈ تھا وہ ختم کر دیا. اور اس کے لیے میں نے شاہ محمود قریشی کا جو کیس کیا تھا اس میں جو پرنسپل ہے وہ میں نے ان کے سامنے رکھا کہ کمپیلنگ گراؤنڈز ہونے چاہیے. گراؤنڈ ہی کوئی نہیں ہے. پھر یہ غیر قانونی کام کرنے والے پولیس افسر اور انتظامیہ کے جو افسر ہیں وہ قانون کی گرفت میں آنا شروع ہو گئے ہیں. اور میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ 2 ججمنٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جاری کی ہیں جسٹس بابر ستار صاحب کی جو سربراہی میں بینچ ہے, ان میں سے ایک یہ کہ جو ایم پی او ہے اس کو کالا قانون قرار دے دیا ہے, اس کے تحت کارروائی نہ کریں. اور دوسری ججمنٹ ان کی یہ ہے کہ جو جیل بھیجنے والے ہیں ان کو بھی جیل میں رکھنا چاہیے. جا کے لوگوں کو اٹھا کے اندر بند کر دیتے ہیں. اس طرح سے پتہ لگتا ہے جس طرح کوئی یہ گئے ہوئے ہیں کسی جگہ کسی کو غلام بنانے کے لیے. تو اس لیے جو پولیس اور انتظامیہ کے لوگ ہیں ان کو آنکھیں کھولنی چاہیے. غیر قانونی بات ہماری بھی نہیں ماننی چاہیے, کسی اور کی بھی نہیں ماننی چاہیے. اور قانون کے مطابق جب تک قانون کے نیچے سارے نہیں آئیں گے ریاست ترقی نہیں کر سکتی. جو مرضی آپ کر لیں وہ سارا میک اپ ہوگا, اور میک اپ بارش ہوتی ہے اتر جاتی ہے. آپ نے دیکھا کئی دفعہ اترا ہوا لوگوں کا. تو اس لیے جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پرویز الہی ڈٹے ہوئے ہیں. میں نے عمران خان سے بھی ملاقات کی تھی, انہوں نے پرویز الہی صاحب کے بارے میں پوچھا تھا, پھر کچھ باتیں تھیں پارٹی میٹرز کے اوپر بھی ہم نے گفتگو کی ہے. تو منڈے کو ان کی بیل ہے انشاءاللہ العزیز. اور دوسرا یہ کہ ان کو مختلف جگہوں پہ رکھا جاتا ہے. آج ہم نے درخواست کر کے جج صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ ان کو جو اڈیالہ جیل ہے, حالانکہ انہوں نے خود کہا کہ میرا مخالف ہے جو وہاں پہ سی ایم ہے, اس کے باوجود وہ ایک ریگولر جیل جس میں ہوتے ہیں کسٹڈی میں رکھنا چاہیے. عمران خان کو بھی شفٹ کرنا چاہیے فوری طور پہ. وہاں کوئی جواز نہیں ہے ان کو اڈیالہ جیل میں رکھنے کا, ان کو شفٹ کرنا چاہیے. پنڈی کی نوٹیفائڈ جیل ہے جن عدالتوں کے لیے, وہاں رکھنا چاہیے. کل خان صاحب کی ضمانت ہے سائفر کیس میں, تو کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے اس میں؟ کیس ہی کوئی نہیں ہے, یہ کیس نہیں ہے, یہ بہانے ہیں سارے. اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ پاکستان کو جنہوں نے جہاں پہ پہنچا دیا, آج آٹا نہیں ہے, آج مٹی کا تیل نہیں ہے, آج بچوں کا دودھ نہیں ہے, آج اسکول کی فیسیں نہیں ہیں, آج گیس نہیں ہے, آج چینی نہیں, کہاں پہ پہنچ گیا سارا کچھ. پہنچانے والے کدھر ہیں؟ باپ بیٹا بھی ملک میں نہیں ہے, مولانا بھی ملک میں نہیں ہے, شریف بھی ملک میں نہیں ہے, ان کے سمدی بھی ملک میں نہیں ہے, اور ان کی نسلیں بھی نہیں. یہ میں آپ کے ذریعے سے, آپ ینگ لوگ, میں پورے پاکستان کو کہنا چاہتا ہوں, ان کو پہچانو, ان کی شکلیں پہچانو, ان کی جماعتیں پہچانو, ان کے انتخابی نشان پہچانو, ان کو شکست دو, بری شکست دو. ووٹ کے ذریعے سے ان سے بدلہ لو. الیکشن ہونا ہے, کوئی بھی نہیں روک سکتا, آج نہیں تو کل ہو جائے گا. 90 دن کے اندر ہونا چاہیے. سارے پاکستان کے وکلا کھڑے ہو گئے ہیں, میں ان کے ساتھ ہوں. تو اس لیے ان کو شکست دینی چاہیے. یہ پاکستان کو چراگاہ سمجھتے ہیں, لوگوں کو بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں, یہاں سے پیسے اٹھاتے ہیں اور باہر چلے جاتے ہیں. رہو نا میرے ساتھ, ادھر کھڑا ہو نا, شہباز شریف کھڑا ہو سکتا ہے آ کے ادھر, نماز آؤ نا واپس. 33 دسمبر کو بھی نہیں آئے گا.